आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, हमारी कोशिश है कि हम अपने चैनल पर आपको इस्लामी तारीख़ के साथ साथ समाजियात और उमूमी तारीख़ से भी आगाही फ़राहम करें। इस सिलसिले में हम बहुत जल्द अपने चैनल से उमूमी तारीख़, जिसमें मुल्कों और हुक्मरानों के तारीख़ी वाक़यात, मशहूर शख्सियात, दिलचस्प व अजीब वाक़यात और इसी तरह के मुख्तलिफ़ नित नए मौज़ूआत पेश करेंगे। हमारी आज की वीडियो भी रोज़ाना की रूटीन से हटकर एक दिलचस्प मज़मून का अहाता करेगी। इसमें हम आपको बताएंगे कि कदीम लाहौर में रसूमात मुहर्रम किस तरह अदा की जाती थीं। तो आइए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। नाज़रीन, मशहूर मुसन्निफ़ मौलवी नूर अहमद चिश्ती ने लाहौर की तहज़ीब के बारे में लिखी गई अपनी किताब यादगार चिश्ती, जिसका सन तसनीफ़ 1859 है, में उस वक्त के लाहौर में मुहर्रमुल हराम की रसूमात का मंज़र पेश किया है। वो लिखते हैं, अहले इस्लाम का नया साल माह गम यानी मुहर्रम, जिसको पंजाबी ज़ुबान में दोहे, जिन्हें उर्दू में दोहे या दोहड़े कहते हैं, से शुरू होता है। ये महीना हमारे नज़दीक बहुत गम व अलम का महीना है, क्योंकि इसमें जनाब हज़रत इमाम हुसैन सैयदुश्शुहदा ने अपने वाबस्तगान के साथ जो जुमला 72 तन थे, मैदान करबला में शरबत शहादत पिया और ये जंग यजीद पलीद से हुई। इसमें सब मुसलमान बनाम हुसैन दूध शरबत पिलाते हैं और हर किस्म के तोआम पकाकर नज़र सैयदुश्शुहदा तकसीम करते हैं और गरीब गुरबा और दोस्तों अकरबा को खिलाते हैं। इस ज़ियाफ़त का नाम न्याज़ हुसैन है। हर मुसलमान अपनी इस्तिताअत के मुताबिक हज़रत की न्याज दिलाता है। अव्वल मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक हर रात मरसिया खानी करते हैं और मरसिया खान और सामईन को खाना खिलाते हैं और मरसिया खान को कुछ नकद और दस्तारें भी दी जाती हैं। इस मरसिया खानी का नाम मजलिस है, जो 2 किस्म की होती है, एक सुन्नी की और एक शिया की। शिया हज़रात की मजलिस का दस्तूर ये है कि वो एक बड़े मकान में फ़र्श बिछाते हैं और साइबान भी तानते हैं और शमादान, फ़ानूस और किंदील रोशन करते हैं और एक मिंबर स्याह रंग का आवेज़ा करते हैं और एक तकिया और मसनद भी बीच में रखते हैं और तकिए पर फूलों के सेहरे अदब के वास्ते रखते हैं और तमाम रात मरसिया खानी करते हैं। मरसिया खान 3-3, 4-4 आदमी मिलकर मरसिया पढ़ते हैं और मरसिया खानी को मरसिया खानों की चौकी कहते हैं। चूँकि शहादत जनाब इमाम हुसैन का वाक़या गम से भरपूर है, लिहाजा जब मरसिया खानी होती है तो हर शख्स गिरिया व बुका करता है और अहले शिया पगड़ियाँ उतार के मातम करते हैं और तबर्रे यानी इमाम हुसैन के कातिलों पर नफरैन करते हैं। और सुन्नी लोग भी अक्सर अशरा और मजालिस करते हैं और मजलिस को शब कहते हैं। उसमें सब रस्में बराबर हैं, मगर ये लोग मिंबर नहीं रखते और तबर्रा नहीं बोलते। शिया हज़रात में मिंबर के साथ अलम भी रखे जाते हैं। एक बांस पर बहुत अच्छे अच्छे कपड़े बांधते हैं और बाज़ बांसों पर कमान बांधकर साथ उसके तलवारें लटकाते हैं और मिंबर पर एक इनका फाजिल आदमी बैठकर नसर में वाक़यात करबला व सैयदुश्शुहदा पढ़ता है, जबकि मरसिया नज़म में पढ़ा जाता है। और मरसिए की ये रस्म है कि जब मरसिया खां आते हैं तो मसनद पर बैठते हैं और कहते हैं फ़ातिहा। फिर सब हाज़रीन मजलिस हाथ खड़े करके दुरूद हज़रत सैयदुश्शुहदा पर पहुँचाते हैं। फिर मरसिया खानी होती है, सब लोग सुनकर रोते हैं और अगर बहुत गम हो तो मातम के वास्ते उठ खड़े होते हैं और एक आदमी कहता है मातम हुसैन। फिर सब शिया लोग सीना जनी करते हैं और हुसैन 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 बोलते हैं। बाद पाओ घंटे के एक शख्स कहता है, एक नाराए हैदरी। फिर सब कहते हैं या अली और मातम बुलंद हो जाता है। फिर मरसिया खानी यानी नौहा होने लगता है। इस तरह 1-2 दफ़ा मातम करके बैठ जाते हैं और रात भर मरसिया खानी होती रहती है। सबील उसको कहते हैं कि बाज़ारों कूचों में साइबान तान कर बल्लियों यानी बांस और लंबी लकड़ियों वगैरह से एक बैठने की जगह बनाते हैं और उस पर मटके मिट्टी के और छोटी छोटी ठल्लियाँ यानी टब रखते हैं और नीचे उनके सरसब्ज़ पत्ते रखे जाते हैं
اور پانی یا دودھ یا شربت ہر شخص کو پلاتے ہیں اور کہتے ہیں نظر حسین، لہٰذا جس کا دل چاہتا ہے وہ پی جاتا ہے۔ اور اکثر لوگ ان دنوں میں حلیم پکاتے ہیں۔ حلیم سے مراد ہے کہ مکئی، گیہوں، گوشت اور مسالے اور دالیں وغیرہ ڈال کر پکاتے ہیں اور سب لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ اور بعض لوگ شہر میں، کیا سنی کیا شیعہ، یوں مجلس امام کا اہتمام کرتے ہیں کہ پہلے سب دوست آشنا غریب و غربا کو کھانا کھلایا اور پھر رات بھر مرثیہ خوانی کرائی۔ فجر کو مجلس برخاست ہوئی، مرثیہ خانوں کو دستاریں دیں اور نقد بھی کچھ دیا۔ تعزیہ گویا روضہ امام حسین علیہ السلام کی شبیہ ہے۔ تعزیہ سنی شیعہ سب بناتے ہیں، پھر دوسرے دن تعزیوں کو گشت کراتے ہیں۔ گشت سے یہ مراد ہے کہ یہ اپنی جگہ سے اٹھا کر شہر میں پھرتے ہیں اور پھر اپنے گھر پر لا رکھتے ہیں، اور یہ گشت 9 محرم کو شروع ہوتی ہے۔ بعض دن کو اور بعض رات کو گشت کراتے ہیں، مگر رات کو خرچ مشعلوں کا زیادہ پڑتا ہے، اس کو تعزیہ اٹھانا کہتے ہیں۔ اس میں دستور یہ ہے کہ آگے آگے تاشے بجتے ہیں اور بعض اونٹوں پر بڑے نقارے یعنی شترے رکھ کر بجائے جاتے ہیں۔ ان کے پیچھے پیچھے آدمیوں کے ہاتھوں میں علم اور گھوڑے ہاتھیوں اونٹوں پر لے کر جاتے ہیں، اور نقاروں میں سے یہ آواز نکلتی ہے، چڑھے دلدل مرے کافر۔ نشانوں یعنی علم تعزیہ وغیرہ کے پیچھے گتکا باز لوگ ہوتے ہیں، اور بعد ازاں مرثیہ خواں لوگ۔ اگر رات کا وقت ہو تو مرٹھی جو لالٹین نما ہوتی تھی اور مشعلیں بھی ہوتی ہیں۔ سب سے پیچھے تعزیہ جس کو تابوت بھی کہتے ہیں، اور تعزیے بہت بڑے بڑے بنتے ہیں، بلکہ بڑے تعزیوں پر ہزار روپیہ لگ جاتا ہے، اور ہندوستان میں کئی لاکھ روپیہ ایک ایک تعزیے پر خرچ ہوتا ہے۔ اور گشت کا یہ معمول ہے کہ ہزارہا آدمی تعزیوں کے ساتھ ہوتے ہیں اور ہزارہا عورت مرد مکانوں پر بیٹھ کر دیکھتے ہیں۔ پھر شیعہ لوگ لاہور میں محرم کی 10ویں تاریخ کو ایک گھوڑا سفید رنگ نکرا یعنی گھوڑے کی ایک دیسی نسل نکالتے ہیں اور اس پر عربی زین باندھتے ہیں اور اس کے ہرنے سے زرہ اور خود لٹکاتے ہیں، اور 2 تلواریں بھی بشکل ذوالفقار باندھتے اور ایک سفید چادر اس کی پیٹھ پر ڈالتے ہیں اور اس پر لہو کے داغ ڈالتے ہیں، اور تیر بھی اس کپڑے میں چھپاتے ہیں، اور اس کے گلے میں بطور دستور عرب ایک 2 شالہ باندھتے ہیں، اور ایک آدمی آگے سے باغ ڈور اس کی پکڑتا ہے، اور سب شیعہ اس کے آگے سر ننگے ہو کر ماتم کرتے ہیں، اور مرثیہ خوانی بھی ہوتی ہے۔ عجیب درد کا وقت ہوتا ہے، اگر ہندو دیکھتا ہے تو وہ بھی رو پڑتا ہے، اور اکثر شیعہ اور بعض سنی لوگ بطور ماتمداری سیاہ پوش رہتے ہیں، اور تیسرے، 21ویں، 23ویں، 40ویں دن فاتحہ دلاتے ہیں۔ الغرض شیعہ لوگ گھوڑے کو امام باڑے میں لے جاتے ہیں اور وہاں جا کر خوب ماتم کرتے ہیں، اور بطور نیاز وہاں کھانا کھلاتے ہیں اور گھوڑے کا اسباب یعنی زیور وغیرہ اتارتے ہیں۔ شہر لاہور میں امام باڑہ بھاٹی دروازہ کے باہر متصل برف خانے کے ساتھ ہے، اور وہاں مدت سے گامے شاہ نامی شخص فقیر اب تک رہتا ہے۔ اور 10 صفر کو یعنی 10 صفر کو شہر لاہور میں محلہ چابک سواراں مسجد چینی میں عرس مبارک جناب مولوی غلام حسین چشتی صاحب کا ہوتا ہے۔ یہ مولوی صاحب بڑے معارف آگاہ اور صاحب عبادت و ریاضت تھے۔ 25 برس حضرت نے استراحت نہیں فرمائی، اور مسکینی میں سید السالکین اور فنا فی الحسین تھے۔ صاحب رقت ایسے تھے کہ اگر کہیں نام سرور دو جہاں یا نام حسین علیہ السلام آ جاتا تو عالم گریہ میں بے ہوش ہو جاتے، اور کرامات ان کی ہزارہا مشہور۔ سب رؤسائے پنجاب ان کو قبلہ و کعبہ جانتے ہیں۔ اس عرس میں نان حلوہ تقسیم ہوتا ہے اور چراغاں خوب روشنی سے ہوتی ہے۔ رؤسا فقراء سب حاضر ہوتے ہیں، اور اس روز نظریں بھی چڑھتی ہیں، اور گھنٹہ 2 گھنٹہ مرثیہ خوانی بھی وہیں ہوتی ہے۔ جی تو ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ روزانہ کی طرح آپ سے یہی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی فرما کر اسے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ویڈیوز اپنے قریبی حلقوں میں شیئر بھی کرتے رہیں تاکہ آپ کے عزیز و اقارب بھی علم کی اس روشنی سے منور ہوتے رہیں۔ آپ کا بے حد شکریہ۔ السلام علیکم۔